नवाज शरीफ को डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करने से रोकने की दरख्वास्त काबिल समाअत होने पर फैसला महफूज। नवाज शरीफ इश्तिहारी मुजरिम हैं, डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करने से रोकें। दरख्वास्त गुजार की जानिब से ये मौक़िफ़ अपनाया गया है, जबकि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से इस्तफसार किया गया कि वफाकी हुकूमत ने कहाँ कोई ऑर्डर पास किया। अगर कोई इश्तिहारी है तो कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि इश्तिहारी मुलजिम किसी भी रिलीफ का मुस्तहिक नहीं रहता। अदालती वक्त ज़ाया करने पर क्यों ना आप पर जुर्माना किया जाए। नवाज शरीफ को डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करने से रोकने की दरख्वास्त काबिल समाअत होने पर फैसला महफूज। दरख्वास्त गुजार की जानिब से कहा गया, नवाज शरीफ इश्तिहारी मुजरिम है, डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करने से रोकें। और वफाकी हुकूमत ने कहाँ कोई ऑर्डर पास किया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए। उन्होंने मजीद कहा, अगर कोई इश्तिहारी है तो कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा। इश्तिहारी मुल्जिम किसी भी रिलीफ का मुस्तहिक नहीं रहता। अदालती वक्त ज़ाया करने पर क्यों ना आप पर जुर्माना किया जाए। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे आमिर से, दबासी से। जी आमिर, बताइएगा क्या कहा गया चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से। देखिए, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्ला ने आज समाअत की नईम हैदर एडवोकेट की दरख्वास्त पर, जिसमें उनका ये मौक़िफ़ था कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को जो डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करने का ऐलान किया गया है वफाकी हुकूमत की तरफ से, उस ऐलान के बाद उनको रोका जाए और उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए और वफाकी हुकूमत को किसी भी ऐसे गैर कानूनी अहकाम से रोका जाए। ताहम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह कहा कि यहाँ पर तो कोई ऑर्डर ही नहीं है। ऑर्डर के बगैर अदालत कैसे प्रिजम्पशन के ऊपर या किसी एक जो है वो अफवाह के ऊपर ऑर्डर पास कर सकती है। अदालत ने यह भी कहा कि कोई भी जो इश्तिहारी मुजरिम होता है वो उसके लिए कोई वो रिलीफ का मुस्तहिक नहीं होता और उसके खिलाफ जो भी कानून के मुताबिक कार्रवाई है वो अमल में लाई जाती है और कानून अपना रास्ता खुद बनाता है। ताहम अदालत ने यह कहा कि ये गैर जरूरी दरखास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई है और अदालती वक्त ज़ाया किया गया है, क्यों ना आपके ऊपर जो है वो जुर्माना आयद कर दिया जाए। ताहम इस मौके पर जो दरखास्त गुजार के वकील थे इंतजार हुसैन पंजोता, उन्होंने अदालत को कहा कि इस हवाले से अदालत हमारी जो दरखास्त है इसको रिप्रेजेंटेशन बनाकर वफाकी हुकूमत को भिजवा दे और दरखास्त की शक्ल में इस पटिशन को जो वफाकी हुकूमत के सामने रखा जाए कि किसी भी सूरत जो है वो नवाज शरीफ को डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी ना किया जाए। ताहम अदालत ने जो है वो इस दरखास्त के काबिल समाअत होने पर फैसला महफूज कर लिया है, जो आज ही सुनाए जाने का इम्कान है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्ला ने यह फैसला महफूज किया है और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट आज ही सुना देगी कि ये दरखास्त काबिल समाअत है भी या नहीं। ताहम जो दरखास्त गुजार के वकील थे उन्होंने बार बार अदालत से इस्तदा की कि अगर हमारी दरखास्त पर अदालत को हुक्म जारी नहीं करती तो हमारी दरखास्त को रिप्रेजेंटेशन बनाकर या उसको एक केस बनाकर वफाकी हुकूमत को भेज दिया जाए ताकि वफाकी हुकूमत इस पर फैसला करे और डिप्लोमेटिक पासपोर्ट नवाज शरीफ को जारी ना किया जाए। ताहम इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह कहा कि इसके ऊपर जो भी फैसला होगा इसके काबिल समाअत होने पर वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट आज ही सुनाएगी। लिहाजा चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह फैसला महफूज कर लिया है, जो आज ही सुना दिया जाएगा। बहुत शुक्रिया आमिर से, दबासी, आपने अपडेट किया। पेशावर मोर्ता न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट मेट्रो बस सर्विस का इफ्तिताह इस्लामाबाद में हो रहा है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तकरीब में शरीक हुए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तकरीब से खिताब भी करेंगे। ये मनाज़िर इस वक्त आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस्लामाबाद में तकरीब में शरीक हैं। पेशावर मोर्ता न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट मेट्रो बस सर्विस का इफ्तिताह और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तकरीब में शिरकत के लिए पहुँच गए हैं और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तकरीब से खिताब भी करेंगे और उनके साथ नून लीगी रहनुमा भी मौजूद हैं और उनको ब्रीफिंग भी दी गई, उनकी जानिब से इफ्तिताह कर दिया गया है और मनाजिर आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं। कुछ ही लम्हों में वज़ीर आज़म बाकायदा तौर पर इसका इफ्तिताह कर देंगे और वो इस तकरीब में मौजूद हैं और उनका खिताब भी मुतवक्के है। पेशावर मोर्ता न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट मेट्रो बस सर्विस के इफ्तिताह की ये तकरीब है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इफ्तिताह कर दिया है और अब यहाँ पर दुआ की जा रही है और अब इस तकरीब से वज़ीर आज़म खिताब भी करेंगे और पेशावर मोर्ता न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट मेट्रो बस सर्विस के इफ्तिताह की ये तकरीब है जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ शिरकत के लिए पहुँचे और उन्होंने इफ्तिताह कर दिया है और अब दुआ की जा रही है। इस मौके पर मुतल्लिका हुक्काम भी मौजूद हैं और दीगर नून लीगी रहनुमा भी यहाँ पर मौजूद हैं और कुछ ही लम्हों बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस तकरीब से खिताब भी करेंगे।
اور آپ کو بتا چلیں کہ اس منصوبے کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ترقی کا سفر کا آغاز ہوگا۔ وزیراعظم نے میٹرو بس سروس کا افتتاح کر دیا ہے اور پشاور موڑتا نیو اسلام آباد ایئرپورٹ میٹرو بس سروس کا جو ہے افتتاح کیا گیا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف پہنچے اور انہوں نے افتتاح کیا، اس کے بعد دعا کی گئی اور وزیراعظم شہباز شریف کے ہمراہ دیگر وزراء بھی موجود ہیں۔ وزیراعظم نے منصوبے کو 5 روز میں آپریشنل کرنے کی ہدایت کی تھی، تو اب جو ہے اس منصوبے کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ ترقی کا سفر یہیں سے شروع ہوگا جہاں سے رکا تھا، یہ کہا گیا وزیراعظم شہباز شریف کی جانب سے۔ وزیراعظم شہباز شریف تقریب میں پہنچے اسلام آباد میں اور پشاور موڑتا نیو اسلام آباد ایئرپورٹ بس سروس کا افتتاح کیا گیا ان کی جانب سے اور دیگر وزراء بھی ان کے ہمراہ تھے۔ انہوں نے افتتاح کیا اور دعا کی گئی اور انہوں نے اس حوالے سے کہا کہ منصوبے سے شہری مستفید ہو سکیں گے اور وزیراعظم نے منصوبے کو 5 روز میں آپریشن کرنے کی ہدایت بھی کی تھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب محمد شہباز شریف صاحب، معزز پارلیمنٹیرینز، سرکاری افسران، معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ میٹرو ماس ٹرانزٹ بس اورنج لائن روٹ کے اس افتتاحی تقریب میں، جو کہ ایک بہت ہی سادہ لیکن پروقار تقریب ہے، اس میں فاروق حسن آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہے۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کریں گے اور میں درخواست کروں گا قاری اعظم مفتی صاحب سے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَّمْ تَكُونُوا بالغيه إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم إن ربكم لرؤوف رحيم۔ ترجمہ۔ پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود کے شر سے، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اور دور دراز سے شہروں میں جہاں تم زحمت شاقہ کے بغیر پہنچ نہیں سکتے، وہاں تمہیں اٹھا کر لے کے جایا جاتا ہے۔ کچھ شک نہیں کہ اللہ رب العزت نہایت شفقت والا اور مہربان ہے۔ بے شک اللہ رب العزت نے سچ فرمایا، وما علینا الا البلاغ۔ جزاک اللہ مفتی۔ خواتین و حضرات، میٹرو ماس ٹرانزٹ بس اورنج لائن روٹ کا یہ جو افتتاح ہو رہا ہے، یہ تقریباً 25.6 کلومیٹرز ہے۔ پشاور موڑ سے یہ شروع ہوگا اور ایئرپورٹ تک جائے گا۔ سن 2017 میں یہ پروجیکٹ اپروو ہوا اور اس کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ مکمل کرنا تھا نیشنل ہائی وے اتھارٹی نے، اور اس کے آپریشنز جو ہیں وہ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ذمے ہیں۔ وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب محمد شہباز شریف صاحب نے جب حلف اٹھایا تو جو چند ایسے پروجیکٹس جن کا سب سے پہلے وزٹ ہوا ان میں سے ایک یہ پروجیکٹ تھا، اور انہوں نے 6 دن کی ڈیڈ لائن دی کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو کہ وہ اس کو مکمل کریں۔ اس کا باقاعدہ افتتاح ہو رہا ہے۔ یہ اتفاق کی حسن اتفاق ہے کہ میٹرو بس پروجیکٹ پورے پاکستان میں
جب بھی اپروو ہوا ہو اس کا افتتاح ہمیشہ محمد شہباز شریف صاحب نے ہی کیا. یہ بڑے کریڈٹ کی بات ہے. خواتین و حضرات، اب میں دعوت دینا چاہوں گا چیئرمین کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور اس پروجیکٹ کے حوالے سے تفصیلات شیئر کیجیے. چیئرمین کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی. آگے بڑھیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف سے سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان حفیظ الرحمان کی ملاقات. حفیظ الرحمان کی شہباز شریف کو وزیر اعظم کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد. چلاس میں عالمی معیار کے اسپتال کی منظوری مقامی لوگوں کے لیے نعمت سے کم نہیں. حفیظ الرحمان کی جانب سے کہا گیا دیامر بھاشا ڈیم 2026 میں مکمل کرنے کی ہدایات پر حفیظ الرحمان کا وزیر اعظم کو خراج تحسین. اور ہماری حکومت کی اولین ترجیح عوام کی خدمت ہے. ملک و قوم کی خدمت کا سفر اب تیزی سے جاری رہے گا، یہ کہنا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کا. مولانا فضل الرحمان نے بھی فوری انتخابات کا مطالبہ کر دیا. انہوں نے کہا کہ مصلحت کی بھی حد ہوتی ہے. اقتدار کو غیر ضروری لمبا کرنا JUIF کا موقف نہیں. قوم کو اس کی امانت واپس کرنا ذمہ داری ہے. انتخابی نظام میں کوئی خامی ہے تو وقتی طور پر اصلاحات کی جائیں. وہ اسلام آباد میں کارکنوں سے خطاب کر رہے تھے. ہمیں اب بھی فوری طور پر الیکشن چاہیے. چاہے وہ چلا گیا، اس کو ہم نے رخصت کر دیا، پھر بھی قوم کو وہ امانت واپس کرنا ہماری ذمہ داری ہے جس کے لیے ہم نے جدوجہد کی ہے. ہاں، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ انتخابی نظام میں خامیاں ہیں، دوبارہ اس کے اندر دھاندلی کے امکانات ہیں، تو وقتی طور پر ان اسمبلیوں کا فائدہ اٹھا کے آپ انتخابی اصلاحات کر لیں. کچھ اور ایسی اصلاحات جو ناگزیر ہوں تاکہ اس گند کا صفایا ہو سکے کہ ہم گدلے پانی سے تو نکلے لیکن دوبارہ گدلے پانی میں نہ اترے بلکہ شفاف پانی میں اترے. تو اس حد تک ابھی بھی ہم اپنے موقف پہ اسی طرح قائم ہیں. مصلحت کی بھی حد ہوتی ہے. اقتدار اور پھر اس کو لمبا کرنا اور غیر ضروری طور پر لمبا کرنا، یہ شاید جمعیت علماء اسلام کا موقف نہ ہو. وزیر اعظم آزاد کشمیر کے چناؤ کے لیے قانون ساز اسمبلی کا اجلاس کچھ دیر بعد. اپوزیشن کا بائیکاٹ. تنویر الیاس کے بلا مقابلہ منتخب ہونے کا امکان ہے. 53 کے ایوان میں جیت کے لیے 27 ارکان کی حمایت درکار ہے. آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے چناؤ کے لیے قانون ساز اسمبلی کا اجلاس کچھ دیر میں شروع ہوگا. اپوزیشن کی جانب سے بائیکاٹ کیا گیا ہے اور کوئی امیدوار سامنے نہیں آیا. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں مظفر آباد سے نمائندہ دنیا نیوز تقی الحسن سے. جی تقی الحسن. جی بالکل، آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کا اہم اجلاس آج ہونے جا رہا ہے. کچھ دیر بعد آج یہ اہم اجلاس شروع ہونے کو ہے. اس اہم اجلاس کے ایجنڈے پر آزاد کشمیر کے 14ویں وزیر اعظم اور قائد ایوان کا انتخاب عمل میں لایا جائے گا. اور آج اس موقع پر جہاں تحریک انصاف کی جانب سے سردار تنویر الیاس کو نامزد کیا گیا ہے، جبکہ اپوزیشن کی جماعتیں پاکستان مسلم لیگ نواز ہے اور اسی طرح سے پیپلز پارٹی ہے، اس نے آج کے اس اجلاس میں جو قائد ایوان کے انتخاب کا عمل ہے اس سے بائیکاٹ کا اعلان کر رکھا ہے. جبکہ آج جو ہے وہ اپوزیشن کی جماعتیں یہاں اہم پریس کانفرنس بھی کر رہی ہیں. ابھی آپ کو براہ راست لیے چلیں گے پشاور موڑتا نیو اسلام آباد ایئرپورٹ میٹرو بس سروس کے افتتاح کی تقریب اور وزیر اعظم شہباز شریف تقریب میں موجود ہیں. انہوں نے افتتاح بھی کر دیا ہے اور مناظر آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں. نون لیگ کے دیگر اراکین بھی اس موقع پر موجود ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف خطاب کر رہے ہیں. ایکسلنسی احسان مصطفیٰ Ambassador and from a very brotherly country, Turkey, Madam Pang, Charge d'Affaires, Chinese Embassy, Honorable parliamentarians, guests, ladies and gentlemen, government officials, Assalamu alaikum. It's really a great honor to be here at this inaugural function of Orange Line metro system, which will start from Peshawar Mode
all the way to Islamabad airport. I'm very happy that our great friends from China and Turkey are contributing in this wonderful public transport system, directly or indirectly. China is a great friend which has stood by Pakistan throughout our history, and Chinese leadership, they have always supported Pakistan on all international forums and contributed immensely towards building Pakistan's economy. We are very grateful to President Xi Jinping for having gifted Pakistan CPEC, which is a game changer and which will be a game changer. We are also very grateful to my brother, Excellency President Tayyip Erdogan, and the people of Turkey who have supported Pakistan not only when Pakistan came into being, but before Pakistan was carved out of India. If we go through the pages of history, you will come to know how our forefathers supported the battle of freedom of Turkey under late Kemal Mustafa. And our forefathers, our mothers, their sons, somebody contributed bangles, some cash, some property, and was all sent to Turkey to assist its war of independence. And I can tell you without fear of contradiction, that our Turkish brothers and sisters not only haven't forgotten what Muslims of subcontinent did for them, but they take it as a measure, as something which will be remembered by Turkish people for all times to come. Little did they know, our forefathers, that a time will come when Pakistan will come into being, and there will be many occasions when our Turk brothers and sisters will stand by us like a rock. And President Tayyip Erdogan, who's a modern leader who has strengthened Turkish economy, built Turkey, has really helped Pakistan in times of trouble and in times of peace. We are very grateful to President Tayyip Erdogan and the people of Turkey. Now I will speak in Urdu because I should have spoken a few words in English for their consumption. خواتین و حضرات، آج یہ منصوبہ جو کہ بدقسمتی سے 4 سال تعطل کا شکار رہا، اور اس کا جو اوریجنل جو تخمینہ تھا وہ 16 ارب تھا، اور یہ تحفہ اسلام آباد کے
बासियों को, माँओं, बहनों और बुज़ुर्गों और नौजवानों को, तालिब इल्मों को, दुकानदारों को, नर्स को, एक वकील को, एक टीचर को, एक स्टूडेंट को, जो 2017 में ये तोहफ़ा मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने दिया इस्लामाबाद के रहने वालों को और कुर्ब जवार के रहने वालों को, इसने 2018 में ऑपरेशनल होना था। बदकिस्मती से ये मंसूबा जब हुकूमत बदली तो जिस तरह बाकी तमाम मंसूबे खटाई का शिकार हो गए, ये भी मंसूबा बदतरीन ताख़ीर का शिकार हो गया और 4 साल ये अब्दी नींद सोता रहा। अब बताइए मेरे बुज़ुर्गों, भाइयों और नौजवान साथियों और बहनों, हकीकत ये है कि ये आज की बात नहीं, ये माजी के अब कई सालों की बात है कि हमारी जो कुल आमदन है कौम की, पाकिस्तान की, उस आमदन में से कौन से ऐसे अखराजात हैं जो उस आमदन से बड़ी मुश्किल से पूरे होते हैं। वो है हमारी डेट सर्विसिंग, यानी कर्ज़ों के ऊपर जो सूद जो उसकी अदायगी वो अपनी कौमी आमदन से अदा होती है, तनख्वाहें इससे अदा होती हैं, और पहले जो दिफा के अखराजात थे वो कौमी आमदन से अदा होते थे। लेकिन अब हालिया सालों में, ख़ास तौर पर PTI के दौर में, हमारे जो दिफा के अखराजात हैं वो भी अब बड़ी हद तक, अगर 100% नहीं तो बड़ी हद तक अब कर्ज़ों से हम उसको पूरा करते हैं। ये है वो बहुत ही गंभीर सूरत हाल। तो जो डेवलपमेंट, कौमी तरक्की और खुशहाली के मंसूबे हैं, आवाम की बहबूद, चाहे वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है या हस्पताल हैं या यूनिवर्सिटियाँ हैं या और जो मंसूबे हैं, सड़कात हैं, पुल हैं, यानी मैं किस शोबे की बात करूं, वो तो हैं ही बदकिस्मती से कर्ज़ों की अपना की हसूल से हम उनको पूरा करते हैं। मफ्ता, एम आई राइट? एम आई राइट मफ्ता? तो वो कर्ज़ों के हसूल से हम पूरा करते हैं। अब ये मंसूबा जो 16 अरब का था, मैं इसी की मिसाल आपको देता हूँ। ये 4 साल तातुल का शिकार रहा, फिर इसमें कटौती कर दी गई, इसको ज़ैग ज़ैग बना दिया गया, इसको काट दो, इसको काट दो, तो वो काट के ये 12 अरब पे ले आए। अब अगर 12 अरब को ले लें तो 12 अरब के ऊपर सालाना जो सूद उठेगा, जिसको इंटरेस्ट कहते हैं आप, कॉस्ट ऑफ फंड, अगर 10% लें तो वो बनता है 1 अरब 20 करोड़ रुपया। अगर 5% लें तो वो बनेगा 65-66 करोड़ रुपए। अगर आप 5% को ले लें, 10% छोड़ दें जी, 5% को ले लें तो 4 सालों में 5 मल्टीप्लाइड बाई 60, ये कोई 2.5 अरब बनता है। और अगर 10% को लें तो ये 4 अरब को ये फिगर क्रॉस कर जाती है। मुझे बताएं अपने दिल पे हाथ रखकर, क्या ये अपना खुदादाद मुल्क पाकिस्तान, जिसकी मईशत इसको बिल्कुल मरूमुल मईशत हो चुकी है, मफलूकुल हाल हो गए हैं, क्या ये 2.5 अरब या 4 अरब छोड़ क्या 100 रुपया भी नुकसान बर्दाश्त कर सकता है इस तातुल की वजह से, जो कि एक इंतहाई संगीन तातुल है। कोई वजह नहीं थी, फंड्स मौजूद थे, हर चीज़ मौजूद थी। जो चीज़ मफकूद थी, जो नहीं थी, वो थी द विल टू वर्क, वो स्पिरिट, वो एक अज़म, वो वलवला कि हमने इस कौम की खिदमत करनी है। इसलिए कोई सरकार को कोई सरोकार नहीं था। वो अपना हेलीकॉप्टर वो 55 रुपए अपना के वो खर्चे पे, बड़े सस्ते अपना खर्चे पे
55 रुपए पे आते जाते थे अपना दफ्तर और अपने रहाइश गाह पर। वज़रा के पास बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ हैं और बड़ी महंगियाँ आरामदेह गाड़ियाँ। उनको क्या गर्ज थी कि एक गरीब का बच्चा उसने स्कूल जाना है, एक बेवा ने जाके किसी घर में बर्तन धो के अपने बच्चों को रिज़्क़ हलाल खिलाना है, एक बीमार माँ को अस्पताल लेके जाना है, एक तालिब इल्म को स्कूल लेके जाना है, एक टीचर को स्कूल और यूनिवर्सिटी लेके जाना है, या यूनिवर्सिटी रास्ते में आती है। उनको इससे कोई गर्ज नहीं थी। इसका अगर उनको एहसास होता और दर्द होता तो बाखुदा ये मंसूबा 4 साल छोड़ ये 4 घंटे ताख़ीर का शिकार ना होता। और मुझे बताएं कि जो नवाज़ शरीफ के वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ के दौर में जो 4 मंसूबे पब्लिक ट्रांसपोर्ट के, बल्कि 4 मेट्रो बस हैं, लाहौर, मुल्तान, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, और चौथा ऑरेंज लाइन जो चीन की मदद से दिन रात हमने मेहनत से मुकम्मल किया। उसमें भी सीधी बात है, मैंने आपसे कल भाषा डैम में मैंने तकरीर की थी, आज फिर मैं कहना चाहता हूँ इवन एट द कॉस्ट ऑफ रेपुटेशन कि मैं इंशाअल्लाह कभी आपसे गलत बयानी नहीं करूँगा। सेवन कोई गलती हो जाए तो वो अल्लाह ताला माफ़ करे, ऑनेस्ट मिस्टेक्स हम सब से होती हैं, लेकिन होश व हवास कायम रखते हुए कभी मैं इंशाअल्लाह कौम से गलत आज़ाद शुमार या गलत बयानी नहीं करूँगा। मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो लाहौर में जो ऑरेंज लाइन जो एक तोहफ़ा है चीन का पाकिस्तान के, लाहौर के अवाम के लिए, पंजाब के अवाम के लिए और पाकिस्तान के अवाम के लिए, किस तरह तातुल का शिकार करवाया गया। PTI के वकीलों ने लाहौर हाई कोर्ट में उसके ख़िलाफ़ पिटीशन दी, 1 साल से ज़्यादा वो वहाँ पर लिटिगेशन थी। फिर ऑनरेबल जजेस ने 300 सफ़े का फैसला लिखा और उसको बिल्कुल क्लीन चिट दी। PTI के वकीलों ने गले फाड़ के कहा कि जनाब इसमें अरबों की करप्शन हो गई है। जजेस ने कहा हम उसको देखेंगे। जब उन्होंने बड़े करीब से इस मंसूबे को देखा और बाज़ जो एग्रीमेंट्स की जो शिकें थी वो पब्लिक नहीं हो सकती थी, उन्होंने अपने चेंबर में मंगवा के वो एग्रीमेंट देखे तो उन्होंने फिर फैसला दिया। फैसला जो उन्होंने उसको टेक्निकल ग्राउंड पे कि इसकी अपना मज़ीद इसकी जो जियोलॉजिकल इसकी सर्वे होना चाहिए था, फना होना चाहिए था, जो उनका हक़ है, हाई कोर्ट के जजेस का हक़ है, मगर करप्शन का एक धेला वहाँ पर साबित नहीं हो सका। फिर उसके बाद हम अपील में आए यहाँ पर अपने सुप्रीम कोर्ट में, तो अदालत उज़्मा ने उस केस को टेकअप किया और फिर जो PTI के जो ऑफिस बेरर्स हैं वो फिर सामने आ गए। मरहूम जस्टिस जावेद इकबाल साहब के जो फर्जंद हैं, मेरे लिए ये बुलाई का एहतराम है, लेकिन वो PTI के वो ऑफिस बेरर तो हैं। उन्होंने जाके एप्लीकेशन दी सुप्रीम कोर्ट में, फिर बाद में उन्होंने विड्रॉ की। फिर यहाँ पर केस चला और केस चलने के बाद वो केस मुकम्मल हुआ। फिर ऑनरेबल जजेस ने जजमेंट रिजर्व कर ली, 8 महीने के बाद फिर वो फैसला सुनाया गया। इस तरह 2-2.5 साल की ताख़ीर हुई ऑरेंज लाइन में, लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट ने इजाज़त दी तो फिर मैंने फिर अपना लंगोटा का साथ दिन रात हमने मेहनत की और 90% तक मंसूबा हमने मुकम्मल कर लिया जब हमारी हुकूमत ख़त्म हुई थी। मगर क्या कीजिए कि बजाय इसके कि आवाम को उनकी सहूलत पहुँचानी है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट बहुत शानदार एयर कंडीशन और उसकी जो पंक्चुअलिटी, यू कैन मैच योर वॉचेस विद इट्स पंक्चुअलिटी, उसको भी फिर उन्होंने ताख़ीर से काम लिया। और फिर पता नहीं ये कब दोबारा इफ्तिताह हुआ, आई डोंट रिमेंबर द डेट। मैं मेरे ख्याल में जेल में था जब उसको चलाया गया। उन्होंने कहा ये अंदर रहे जेल में तो उसको हम चला देते हैं। तो फिर वो बड़ी ताख़ीर से मंसूबा। मैं कहना ये चाहता हूँ कि ये हैं वो वाक़यात जो कि सीने के अंदर हर वक्त निश्तर चबोते हैं कि इस गरीब कौम की तकदीर, मुकद्दर खुशहाली और तरक्की का जिस हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है, उसका फ़र्ज़ होता है कि वो बाप बनकर उस कौम की
ترقی اور خوشحالی کے لیے شبانہ روز کام کرے. پچھلوں نے کیا منصوبے بنائے، اگر اچھے منصوبے ہیں تو ان کو آگے لے کے چلے، اور اگر کوئی خراب منصوبہ ہے تو قوم کو بتائے کہ جناب یہ شاہ خرچی ہے، ہم اس کو نہیں کر سکتے. لیکن یہ جو منصوبہ ہے جو پشاور موڑ سے ایئرپورٹ جاتا ہے، اس میں یقیناً وزیر اعظم تو کبھی انہوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا میں بیٹھوں، اور وزراء نے کبھی سوچا بھی نہیں میں بیٹھوں، گورنرز نے، چیف منسٹرز نے. یہاں پر تو خلق خدا نے بیٹھنا تھا، عوام نے بیٹھنا تھا، عظیم پاکستانیوں نے بیٹھنا تھا، معماروں نے بیٹھنا تھا، ایک ترخان نے بیٹھنا تھا، ایک انجینئر نے بیٹھنا تھا، ایک نرس نے بیٹھنا تھا، ایک وکیل نے بیٹھنا تھا، ایک اسٹوڈنٹ نے بیٹھنا تھا، ایک استاد نے بیٹھنا تھا، ایک بیوہ نے بیٹھنا تھا، ایک یتیم نے بیٹھنا تھا، ایک دکاندار نے بیٹھنا تھا، تاکہ وہ عزت سے اپنی دہاڑی کمائے. لیکن ان کو کوئی درد نہیں تھا. تو یہ 4 سال تاخیر کا یہ شکار ہوا یہ منصوبہ، اور یہ بالکل مرحوم ہو چکا تھا، وفات پا چکا تھا. 4 سال یہ بالکل یہ اپنا اگلی دنیا میں سویا ہوا تھا. پھر آج سے 7 دن پہلے جب آپ نے مجھے اپنا اس ملک کا قائد خادم پاکستان بنایا، ان ہمارے آنریبل ممبرز نے اور ہماری جو متحدہ جو کولیشن پارٹیز کے تمام ممبران نے، تو میں پھر اگلے دن یہاں پر آیا، اور یہ 4 سال جو موت کی کیفیت آ رہی تھی جس منصوبے پہ، تو پھر یہ 4 دنوں میں مکمل کر کے آج اس کا افتتاح ہو رہا ہے. بالکل الحمدللہ. اس میں ہزاروں لوگ سفر کریں گے، اور رمضان شریف کے مہینے میں یہ دعائیں دیں گے آپ کو. اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اب دن رات کام کیا. اس میں جو چیئرمین جو ہیں سی ڈی اے، وہ ان کی ٹیم نے، اور جو ان کے جو پلانرز ہیں جہاں زیب خان، وہ اور تمام افسران فردن میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. این ایچ اے میں اگر کسی نے اچھا کام کیا میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھے کسی سے کوئی گلہ نہیں، کسی سے کوئی دشمنی نہیں. جو قوم سے محبت کرتا ہے اور قوم کے لیے دن رات کام کرتا ہے، وہ ہمارے سروں کے تاج ہیں، وہ ہمارے سروں کے تاج ہیں. اور جو قوم کی خدمت نہیں کرتے اور قوم کا وقت ضائع کرتے ہیں، وسائل کو ضائع کرتے ہیں، وہ پھر ان سے خدا حافظ. کیونکہ یہ ملک جو ہے بڑی مشکل سے، بڑی قربانیوں سے بنا ہے یہ ملک. تو میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ آج اس کا افتتاح ہو رہا ہے، اور بسیں ہم نے پنجاب جو ٹرانسپورٹ اتھارٹی ہے ان سے 15 بسیں ہم نے ادھار لی ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ اگر کام نکالنا ہو، اگر دل میں تڑپ ہو تو راستہ پھر اللہ تعالیٰ بتاتا ہے. وہ شعر جو میں اکثر پڑھتا رہتا ہوں وہی تو ہے کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے راستہ وہیں سے نکلے گا. وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلے گا. یہ تو ہمت کی اور ہمت کی عزم، ہمت کی داستان یہ ہے، اور کچھ نہیں ہے، کوئی رام کہانی نہیں. تو آج یہ شروع ہو رہا ہے، اور رمضان شریف میں یہ مسافر جو ہیں وہ فری جائیں گے. ان کو پر کوئی ان کو پر ٹیکس نہیں ہوگا، کوئی ان کو ٹکٹ نہیں دینی پڑے گی. تاکہ جو 4 سال کی تاخیر ہوئی ہے وہ تو کمپنسیٹ نہیں ہو سکتی، لیکن کم سے کم ان کو یہ احساس ہو کہ یہ ایک کولیشن گورنمنٹ آئی ہے، اور اس کا یہ ایک احسان بھی نہیں ہے. انہوں نے اپنا فرض ادا کیا ہے، اور اپنے بچوں اور ماؤں اور بہنوں اور نوجوانوں کو اور تاجروں کو، ایک ڈاکٹر کو، ایک خاک روب کو، ایک آرڈرلی کو، ایک کلارک کو آج اس میں جانے کی اپنا فری ہم دے رہے ہیں. اور پھر رمضان شریف کے بعد اس کے لیے باقاعدہ اس کے مشینیں بھی آ گئی، ٹکٹس کی ہر چیز آ گئی ہے. وہ انشاءاللہ ہم اس کے آپ کو پر وہ بڑا آرگنائزڈ ہوگا. میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے محترم جناب میاں نواز شریف کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے یہ منصوبہ اسلام آباد کے عوام اور قرب و جوار کے عوام کے لیے دیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج یہ میں کہوں گا
کہ خدمت کا ساتھ دینا ہے یا پھر فریب کا ساتھ دینا ہے، خدمت کا ساتھ دینا ہے یا پھر فریب کا ساتھ دینا ہے، جھوٹ کا ساتھ دینا ہے یا پھر وعدوں کی تکمیل کا ساتھ دینا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ وقت ہے جو کہ وعدوں کی تکمیل کا آ پہنچا، اور انشاءاللہ میں یہ آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ دن رات ہم کوشاں ہوں گے، دن رات ہم خدمت کریں گے۔ اور مصیبت یہ ہے، مشکل یہ ہے کہ پچھلے حکومت کے وزیر اعظم پر گھبراہٹ یہ ہے کہ یہ کولیشن حکومت آئی ہے اور انہوں نے شہباز شریف مجھ ناچیز کو اپنا نمائندہ چنا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ میں تو اسی رفتار سے کام کروں گا جس کی مجھے عادت ہے، اس کو اچھی عادت سمجھ لیں یا بری عادت سمجھ لیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو گھبراہٹ ہوگی مگر عوام کی گھبراہٹ ختم ہو گئی ہے الحمدللہ۔ میں آخر میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اسی حوالے سے کراچی میں بھی KCR جو کراچی کا پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم ہے، یہاں پر چین کے ہمارے چارج افیئر تشریف فرما ہیں، میں ان کی خدمت میں عرض کروں گا دس پروجیکٹ آف KCR which is very vital to the people of Karachi. It is a wonderful public transport system. It will transport hundreds of thousands of commuters every day. And when I was in China in 2016, I went to NDRC along with my brother, Chief Minister of Sindh, and Murad Ali Shah. And I conveyed this to Chairman NDRC that today I have not come here as Chief Minister of Punjab. Today I have come as a Pakistani to recommend KCR, public transport system for Karachi, and Chief Minister Sindh is with me. This would be a great contribution on the part of Chinese leadership and Chinese people to provide this wonderful transport system as they have done for Lahore. And I tell you, Charge d'Affaires, in principle, I could see from their faces, they were very willing. Then rest is history. The government changed and the rest is history. I would avail of this opportunity to refresh my memory and to reiterate that kindly convey my request to Beijing, NDRC and Honorable our great leader President Xi to reconsider KCR for Karachi, as this would bring great dividends not only for people of Karachi, but I think it will create huge flow of great feelings of the people of Pakistan and people of Karachi. Thank you very much. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمت دے کہ ہم پاکستان کی خدمت کریں. پاکستان قائد اعظم. تھینک یو.